अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अली मदद। ये मौला अली मदद। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है। आप पहले कॉलर हैं आज के। मौला की ज़री की तरफ रुख कीजिए और सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह बिन हुसैन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल मुरसलीन, अस्सलामु अलैकुम या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदातिन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम या अबल फज़्ल अब्बास या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने परवरदिगार आलम का कि एक बार फिर मुझे इतने ज़्यादा नसीब हुआ। और फिर दुआ गो हूँ मैं टीम पॉडकास्ट वालों के लिए भी, जिनकी वजह से हमारी आवाज़ में पहुँच रही है, हम ज़्यादा पढ़ रहे हैं। उसके बाद दुआ गो है मौला हुसैन मौला अब्बास के सबसे परवरदिगार आलम जितनी भी हाजात हैं मेरी मेरे चारों बच्चों की, और इसी वक्त मौला हुसैन करके हम पूरी कर दें। और जितनी मोमिनात मुझसे अपनी हाजात की लेकर सबके हाजात भी मौला हुसैन मौला अब्बास करके पूरी हो जाए। मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदक़े में मेरे बच्चे अली अब्बास मुकम्मल शिफायाबियाँ अता कर, ताकि मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं, सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाएं और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। खुदावंद मुताला आपकी जो परेशानियां हैं हल फरमाए, सदा आबाद रहें। करबला इंसान के लिए तवस्सुल गाह है और मरकज़ है तमाम आलम के लिए। जिसने अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल करना हो। अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम या अली मदद। करबला की तरफ रुख कर लीजिए और मौला की बारगाह में सीने पर हाथ रख के सलाम कीजिए। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे आका मेरे मौला जल्ल जलालुहु में अपने रोज़े की तरफ चढ़ाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सदा आबाद रहें, सदा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल रहें और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में या आपके नजराने और अकीदतें पहुँचती हैं और मौला पर रहमत बरकतें नाजिल फरमाए, सदा आबाद रहें। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत का तकादा ये है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है। करबला की तरफ रुख करके सीने पे हाथ रख के मौला की तरफ सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। जी। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीयीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबुल फज़्ल अब्बास। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे गुनाहों को माफ़ करे। मौला हमें दोबारा इज़्न ज़ियारत अता करे। मौला जब तक ज़िंदगी है बार बार हमें करबला की ज़ियारत नसीब करे। आमीन। दुआ कर दे मौला हमें बार बार इज़्न ज़ियारत अता करे। आमीन। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम अपने ज़ायरीन की लिस्ट में हमारा नाम दोबारा लिख दे। मौला आमीन। मौला आपकी तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाए, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से शफ़ाअत अल हुसैन अलैहिस्सलाम यौमुल वरूद। अल्लाहुम्मा रज़क़नी शफ़ाअत अल हुसैन अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सदा आबाद रहें, अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमेशा मुतवस्सिल रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम का करम हमेशा आप पर शामिल हाल रहे और अहले बैत अलैहिस्सलाम के सदके जल्द करबलाए मौला आना आपको नसीब हो। नसीब वाला है वो शख्स जो अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहता है, क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से हमारी हाजात पूरी होती हैं,
ہماری مشکلات حل ہوتی ہیں، انہی کے ذریعے سے ہم اللہ سے کلام کر سکتے ہیں۔ اللہ تک بات پہنچانی ہو تو بہترین وسیلہ چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ایسی نعمت اہل بیت اطہار، اہل بیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت میں نصیب فرمائی کہ ہم اہل بیت علیہ السلام کی معرفت سے اللہ تبارک و تعالی تک اپنا پیغام پہنچا سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر، مولا کا احسان۔ کربلا میں آپ کی آواز پہنچ رہی ہے، کربلا کی طرف رخ کر لیں، سینے پر ہاتھ رکھ کے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیجیے۔ آپ کربلا میں کس جگہ میں ابھی؟ ہم کربلا معلیٰ میں مولا امام حسین علیہ السلام کے حرم کے پاس ہیں۔ امام حسین علیہ السلام کے حرم کے پاس ہیں، دعا کر لیں صاحب۔ مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں، الہی آمین۔ مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں، سدا آباد رہیں۔ حسین علیہ السلام میں کھڑے ہیں بھائی، ذرا کال کاٹیے گا نہیں ابھی، بس 1-2 منٹ ہی ہم بات کریں، دعا کریں گے سب۔ مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں اور ہمیشہ آباد رہیں۔ یہ مائکرو فون کو قریب کر کے بات کیجئے، دور سے شور بہت آ رہا ہے۔ آپ نے اپنے میسج ادھر آواز کھل دی، آپ مولا حسین، مولا حسین، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، یا علی مدد۔ عید علیہ السلام دی مدد۔ میرے کانوں سے سنائی نہیں دیتا، میرے کانوں کے لیے اجتماع سے دعا کیجیے۔ مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں۔ امام حسین علیہ السلام فرشتوں کو عطا کرنے والے ہیں، زمین والوں کو نجات دلانے والے ہیں، یقیناً ان کا توسل مقبول ہے۔ مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں اور آپ کی مشکلات حل فرمائیں، اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ مولا امام مولا علیہ السلام ہمیں اپنی زیارت نصیب عطا فرمائے، الہی آمین۔ اور مولا میرے وقت بلند عطا فرمائے، الہی آمین۔ مولا آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائیں، سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، کربلا کی طرف رخ کریں، سینے پر ہاتھ رکھ کے مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام، السلام علیکم یا بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا حضرت امام حسن علیہ السلام، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام، السلام علیکم یا سید الشہداء، السلام علیکم یا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام، السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا شہداء کربلا۔ یہ نذرانہ عقیدت پیش کرنا چاہوں گی۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حجاب غیب سے اٹھا دیجئے خدا کے لیے، جبھی ترستی ہے تیرے یزید وقت سے کہہ دے ذرا کوئی جا کر، ایک حسین ابھی اور تیری فنا کے لیے۔ سبحان اللہ۔ ظہور آپ کا میں دیکھوں گا یہی دعا میں مانگی، اٹھے ہیں ہاتھ جو میری دعا کے لیے۔ سبحان اللہ۔ سارے رستے سجائے ہوئے ہیں، ہم بھی پلکیں بچھائے ہوئے ہیں، آپ آئیں گے جب تو اے مولا، جشن مل کر منائیں گے مومن۔ تیری دادی کے قاتل لہد سے کر کے باہر جلائیں گے مومن۔ ضامن تو جہاں میرے مولا، رخ سے پردہ ہٹا دیجیے اب، ہم خیالوں میں کعبے کی چھت پہ یہ پرچم سجائے ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ وقار امامت امام زمانہ، نشان نبوت امام زمانہ، وہ چشم عنایت امام زمانہ، بدل دو یہ قسمت امام زمانہ۔ سلامت رہیں، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں، سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز موجود ہے، کربلا کی طرف رخ کریں، سینے پہ ہاتھ رکھ کے مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا مولا۔ میرا مولا آج شب جمعہ ہے، ہمارا اسلام قبول کیجیے۔ الہی آمین۔ مولا گناہ گار ہیں، ہمارے محرومین کی بخشش فرمائیے مولا، مرنے سے پہلے کربلا کا سوار بنائیے۔ الہی آمین۔ مولا ہم خطا کار ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، مولا ہماری غیب سے مدد کیجیے، ہدایت دیجیے۔ الہی آمین۔ مولا جن مومنین نے مجھے دعائیں لگائی ہیں، غلام اکبر صاحب، فہیم عباس
جتنے مومنین ہیں حسرت رکھتے ہیں جن کی نیک خواہشات ہیں جو دعائیں مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. الہی آمین. مولا آپ کی میرا مولا مشکلات حل فرمائے. ہم خطا کار ہیں, ہمیں کربلا لازمی بلائیے. الہی آمین. مولا ہمیں سچا محبان اہل بیت, سچا عاشقان حضرت کرار بننے کی توفیق عطا فرمائے. الہی آمین. مولا آپ کی مشکلات حل فرمائے, سدا آباد رہیں. الہی مولا آمین. میرا ایک ٹیسٹ ہو رہا ہے, مولا مدد فرمائیے. الہی آمین. آپ کی مدد کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. مولا آپ بڑے ہر امتحانات میں مجھے کیا کتنے الہی آمین. مولا آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے, مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت پیش کیجیے. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. تہ دل سے سب سے پہلے آپ سب کے لیے دعائیں ہیں. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے کہ آپ ایک ذریعہ بنے ہوئے ہیں ہماری آواز کو کربلا تک پہنچانے کے لیے. تمام مومنین کے لیے دعائیں ہیں کہ جو مومن جس مشکل میں گرفتار ہے, مولا بصدقہ مولا حسین علیہ السلام ان کی تمام مشکلوں کو آسانیوں میں بدل دے. اور خصوصاً دعا ہے کہ میرے والد صاحب مولا ان کو عمر دراز عطا فرمائے, ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. میری بہنوں کی نصیب خوشی فرمائے مولا. میری بہن ریحانہ اور مجھے اولاد کی نعمت سے آراستہ کرے مولا. ہماری مشکلیں آسان فرمائے مولا. ہمیں اذن زیارت نصیب فرمائے مولا. مشکل کشا بصدقہ مولا حسین علیہ السلام ہمارے وقت کے امام مہدی علیہ السلام اللہم صلی علی محمد و آل محمد کے ظہور میں تعجیل فرمائے. ہمیں اذن زیارت عطا فرمائے. الہی آمین. مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں, سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں. اہل بیت علیہ السلام کا دامن ہمیشہ آپ کے ہاتھ میں رہے اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے ہی متوسل رہیں. اہل بیت علیہ السلام آپ کی مشکلات حل فرمائیں. السلام علیکم. السلام علیکم. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے, مختصر سلام اور دعا کیجیے. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین. السلام علیکم صاحب العصر والزمان الامان الامان الامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا حضرت امام حسین علیہ السلام مولا آپ پہ میرا لاکھوں کروڑوں درود و سلام. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. یا حضرت امام حسین علیہ السلام مولا آپ کو واسطہ دیتی ہوں دشدادہ علی اکبر علیہ السلام کا. مولا آج شب جمعہ ہے مولا, آج کے دن کے صدقے میں مولا آپ سب کی جھولیوں کو بھر دیتے ہیں مولا. آج مولا آج جمعے کی شب ہے مولا. حضرت سیدادہ علی اکبر علیہ السلام کے صدقے میں مجھ بے اولاد کو اولاد عطا کر دیں, میری جھولی کو بھر دیں. یا مولا حسین مجھ پہ کرم کر دیں مولا. بی بی سکینہ کے صدقے میں سیدادہ علی اکبر علیہ السلام کے صدقے میں مجھے صاحب اولاد کر دیں. مجھے جتنی بے اولاد بہنیں سب کو اس نعمت سے مالا مال کر دیں. یا مولا آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں. مولا آپ پر رحمت برکتیں نازل فرمائیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے, مولا کی ذریعہ کی طرف رخ کر کے سلام اور عرض عقیدت کیجیے مختصر. بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین. السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم یا ابن امیر المومنین سید الوسین. السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سید النساء العالمین. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس علیہ السلام. السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان الامان الامان الامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں, سدا آباد رہیں, ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں. مولا آپ کی جو تکالیف ہیں حل فرمائیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے دامن رحمت میں رہیں. خداوند متعال کسی کا محتاج نہ ہونے دیں آپ کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے, مولا کو سلام اور مختصر دعا کیجیے. بسم اللہ. شکریہ, بہت شکریہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین.
السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا ابا الغوث، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنۃ الزمان۔ حق عقیدت کا میں اس طرح ادا کرتی ہوں، یا علی کہہ کے محمد کی ثنا کرتی ہوں۔ ماشاءاللہ۔ قیمت سر ہو اگر تیری زیارت آقا، با خدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں۔ پروردگار تمام تعریفیں تیرے لیے، درود اور سلام محمد و آل محمد کی ذات اقدس پر۔ پروردگار تجھے تیرے محبوب کی بڑیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، ان کی آل کا واسطہ، ہمارے وقت کے حسین کو آج کی شب کا واسطہ تجھے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ تیرے غفور الرحیم ہونے کا، ہمارے گناہوں کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما اور آئندہ گناہوں کبیرہ سے باز رہنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار ہم تمام مومنین مومنات کے مقدر میں مقامات مقدسہ کی زیارت دیکھ دے۔ پروردگار اسی عاشورہ میں ہمیں کربلا آنے کی توفیق عطا فرما۔ مالک جو بیمار ہیں ان کو شفا کلیہ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرین عطا فرما، اور ہم سب کی تمام دلی خواہشات کو جلد از جلد قبول فرما کے اپنے احسان عظیم فرما۔ آپ کی دعائیں قبول فرمائیں، سدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں اور اہل بیت علیہ السلام کے سائے تلے رہیں۔ اہل بیت علیہ السلام آپ کی تمام مشکلات حل فرمائیں۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اہل بیت علیہ السلام کا وسیلہ بہترین وسیلہ ہے، اور اہل بیت علیہ السلام سے ہمیشہ انسان متوسل رہے تو یہ اس کے لیے بہت بڑے شرف کی بات ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام علیکم۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت مختصراً پیش کیجیے۔ بسم اللہ۔ جزاکم اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک حجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہم حاضر ساعتی و کل ساعتی ولیم و حافظ و قائدم و ناصرم و دلیلم و عین حتی تسکن و ورزقن تو تمتعو بیا طویلا۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد وعجل فرجہم یا رب محمد صلی علی محمد و علی آل محمد وعجل فرجک۔ مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں، سدا آباد رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت مختصراً پیش کیجیے۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم ابن امیر المومنین، السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا۔ مولا میرا سلام اپنے برگاہ میں قبول فرمائیے، مولا ہمیں کربلا کا زوار بنائیے۔ الہی آمین۔ مولا میرے ایک بھائی ہیں سید وجی شرازی اور بلال بھائی، مولا ان دونوں کو ترقی اور کامیابی عطا فرما۔ الہی آمین۔ میرا جو مومنین جن کی نیک حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ الہی آمین۔ مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں، مولا آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں اور کسی کا محتاج نہ ہوں، آپ ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں۔ یقیناً توسل کی گھڑیاں مختصر ہوتی ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مولا کی بارگاہ میں مختصراً سلام اور دعا کیجیے۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مختصراً سلام اور دعا کیجیے۔ بسم اللہ۔ ہلو السلام علیکم۔ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی ہے۔ کربلا میں آپ کی آواز موجود ہے، مختصراً سلام پیش کیجیے مولا کی بارگاہ میں۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بدر محجوبون الحسين عليه السلام. मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं, सदा आबाद रहें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मौला की बारगाह में मुख्तसरन सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुल्लाहि व सलामु मलाइकतिहिल मुकर्रबीन व अंबियाइल मुरसलीन व इबादिहिस सालिहीन व जमीअ शुहदाए व सिद्दीकीन अलैका या इब्ने रसूल करीम अलैका या इब्ने अमीरुल मोमिनीन अलैका या इब्ने फातिमा सय्यदतुन निसाइल आलमीन। अस्सलामु अलैका या अबा सय्यदा फातिमा सकीना सलामुल्लाह अलैहा। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। अस्सलामु अलैका या सारल्लाहि व इब्ने सारे वल वित्रल मौतूर। अल्लाहुम्मा ला नव्वला ज़ालिम ज़ुल्म हक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद व आखिरी ताबिही लहु अला ज़ालिक। अल्लाहुम्मा लाना असहाबत लती जादत अल हुसैन अलैहिस्सलाम व शायात व बायात व तावात अला कत्ले। अल्लाहुम्मा लानहुम जमीआ। सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अल अरवाह लती हल्लत व फनाइक अलैकुम मिन्नी सलामुल्लाहि अबदम मा बकीत व बकियल लैल व अन्नहार व ला जअलहु अल्लाहु आखिर लहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला आलि इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु हम्द शाकिरीन व लकल मुसाबिहिम। अल्हम्दुलिल्लाहिल अज़ीम रिज़ियती। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी ज़ियारतल हुसैन अलैहिस्सलाम फ़िद दुनिया व शफ़ाअतल हुसैन अलैहिस्सलाम यौमल वरूद व सब्बित क़दम सिद्क़िन इंदका माल हुसैन व अस्हाबिल हुसैन अल्लज़ीना बज़लू मौजहम दूनल हुसैन अलैहिस्सलाम बेअबी अंत व उम्मी या सय्यदी लक़द अज़मत मुसाबी बिक फ़असलुल्लाहल्लज़ी अकरम मक़ामक व अकरमनी बिका यरज़ुक़नी तलब सारी। सदा सलामत रहें, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं, हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल रहें, मौला आपकी मुश्किलात को हल फरमाएं और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से ही मुल्तमिस रहें। यकीनन तवस्सुल की घड़ियाँ मुख्तसर हैं और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल एक मोमिन की चाहत होती है, ख्वाहिश होती है, और यही हमारी अज़मत है और हमारी यही बड़ाई है कि हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल हैं, वरना हमारे दामन में कुछ भी नहीं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के सिवा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हैं तो हम सब कुछ हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख करें, सीने पर हाथ रख के मौला की बारगाह में मुख्तसर सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न अली अमीरुल मोमिनीन। अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन। अस्सलामु अलैका या इब्न खदीजतुल कुबरा। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। कुछ आज शब जुम्मा के तवस्सुल से मैं जनाब शहज़ादा अली अकबर के नोहे के कुछ मिसरे सुनाना चाहता हूँ। क्या मैं सुना सकता हूँ? मुख्तसरन जल्दी से। बिस्मिल्लाह। कॉल इन वेट पे है। बिस्मिल्लाह। जी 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 बस। उम्मे लैला संभाल ज़ैनब को मिला रहा हूँ मैं लाशे अकबर। उम्मे लैला संभाल ज़ैनब को नौजवान लाश है रईसी है। मेरी नजरों से देख मंजर को कैसे हम शीर को संभालूंगा। सदा सलामत रहें, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं, हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अस्सलामु अलैकुम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह हुसैन। अस्सलाम वालेकुम रसूलुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अबुल फज़ल अब्बास अपना अमीरुल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम या गरीब व गुरबा। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़फ़ फुक़रा। मेरे वालिदैन के लिए और दादा दादी के लिए, मेरे ताया के लिए, सबके लिए मग़फ़िरत की दुआ करिएगा, फातिहा करिएगा। इलाही आमीन। मौला आपके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाएं और भी मोमिनीन जो सुन रहे हैं अपने अपने मरहूमीन को जिक्र करें और सब एक मरतबा सूरह अल-हम्द और 3 मरतबा सूरह। मेरे तमाम बच्चों को
इखलास पढ़ के तमाम मोमिनीन की अरवाह को इरसाल फरमा दें। मौला आपके बाल बच्चों की जो मुश्किलात हैं हल फरमाएं और आपको भी सेहत व आफियत के साथ रखें और जल्द करबलाए मौला में आना नसीब हो। सदा आबाद रहें। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं। सदा आबाद रहें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी करबला में आवाज़ मौजूद है, सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अपना रसूल अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज शब जुम्मा की तवस्सुल से मैं शहज़ादा की अकबर के सदक़े में इमाम हुसैन के बारगाह में तमाम मोमिन व मोमिनात के लिए ज़ियारत करबला, मशहद, कुम, तमाम आइमा ताहिरीन की ज़ियारत की दुआ को हूँ। इलाही आमीन। मुझे भी अपने लिए दुआओं में याद रखें। इलाही आमीन। मेरे वालिद साहब बहुत परेशान हैं अभी, तो बस उनके लिए दुआ करें कि उनकी परेशानी पे आके जनाब मौला हुसैन मौला अब्बास के कटे बाजुओं के सबके उनकी परेशानियों को दूर फरमाए और आपकी जो आप हमारी आवाज़ वहाँ मौला तक पहुँचाते हैं। ज़रूर, मैं आपके लिए दुआ गो हूँ। आपकी तरफ से नाइब ज़ियारा हैं हम यहाँ पर और मौला की बारगाह में सलाम पेश कर रहे हैं। यकीनन आपके सलाम भी पहुँचते हैं मौला की बारगाह में। हम आपके लिए भी दुआ गो हैं। सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। मौला आपकी मुश्किलात को हल फरमाएँ और अहले बैत अलैहिस्सलाम से जो आपकी दुआएँ हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम कबूल फरमाएँ। सदा आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम का तवस्सुल हमारे लिए मवद्दत का और अहले बैत अलैहिस्सलाम से इश्क का वसीला है और अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से ही हम हयात हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला अपनी नेमतें ज़मीन पर भेजने के लिए वसीले बनाए हैं और वो वसीले अहले बैत अलैहिस्सलाम हैं। फ़ेसबुक पर लिखने वाले डॉक्टर नाजिया सोमरो इल्तमास दुआ, ज़वार सैयद सिकंदर काज़मी इल्तमास दुआ, अरफिया तालपुर अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम, ज़वार सैयद सिकंदर काज़मी मौला अलैहिस्सलाम जल्द करबला बुलाए, मौला आपकी दुआ कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मुख्तसरन सलाम और दुआ कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या बाबुल हवाइज। जी दुआ एक तमस्से दुआ। सदा सलामत रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख कर लीजिए, सीने पे हाथ रख के मुख्तसरन सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम अली इब्न अल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम अला अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम अबुल फज़ल अल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन। परवरदिगार मौला अलैहिस्सलाम इसको हमारी अपनी बारगाह में सलाम को मेरे कबूल करना, हमारे रिज़्क़ में रोज़ी में परेशानियों को दूर फरमा। खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े जहाँ जहाँ मोमिन मोमिनात परेशान हो उनकी परेशानियों को दूर फरमा। जो रिज़्क़ में तंगी है फरमा, परवरदिगार नाकानी पास से आने वाली बलाओं से फरमा। या अल्लाह दुनिया का कोई गम न जिसके क़ायम है हुसैन के सदक़े आले मोहम्मद के सदक़े से इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील अता फरमा। इमाम की जान की तरफ अता फरमा और ये जो आपकी टीम काम कर रही है इसमें तरक्की अता फरमा, इन लोगों के खैर इस्लाम की अता फरमा और इनको बहुत आपके प्रोग्राम को वसी अता फरमा और हमारे लिए इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील अता फरमा। क़िबला हमारे लिए मौला हुसैन की बात जाके अर्ज़ करना सलाम और दुआएं खैर करना, दुआ की खैर आखिरत की खैर अता फरमाना, गानी पास महफूज फरमा, हमारे लिए दुआ करना। सदा सलामत रहें। ढेर सारी दुआएं आपके लिए। मौला पर रहमत बरकतें नादिल फरमाएं, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम की रहमत बरकतें आपकी शामिल हाल रहें और जल्द करबला मौलाना नसीब हो। साजिद अब्बास सलाम मेरे मौला हुसैन, सलाम मेरे मौला अब्बास, मेरी परेशानी दूर कर दीजिए, मेरा कर्जा ख़त्म हो जाने चाहिए, सुकून मिले, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं। सैयदा अनमोल ज़हरा अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम,
सैयद रियाज हुसैन नकवी, सलाम या हुसैन अलैहिस्सलाम, सलाम या मौला अब्बास। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मुख्तसरन सलाम और दुआ कीजिए, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम अलैका या इब्न रसूलल्लाह, अस्सलाम अलैका या मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलाम अलैका या ज़ैनब बिन्त हुसैन जनाब सकीना अलैहिस्सलाम, या जनाब सैयदा। आपको कुल मोमिन और मोमिनात के लिए दुआ करें कि बीवी अपने बच्चों का सदका दें और सबके जवानों की खैर हो। मौला हुसैन अपने बच्चों का सदका दें। आज के दिन के सदके, अली अकबर के सदके, कुल मोमिन और मोमिनात के जो मरहूमीन जा चुके हैं, परवरदिगार मेरे वालिद समेत उनके दर्जात बुलंद करें। मेरे बहन भाइयों को जो मुश्किलात हैं, परवरदिगार वो मुश्किलात दूर हो जाएं। मेरी बच्ची फातिमा बतूल है, उसकी ज़बान की गिरा खुल जाए मौला। वो बार बार आपके पास आने की ख्वाहिश करती है और आप उसे इजाज़त देते हैं, वो मुझे अपने साथ लेकर आती है। मुझ गुनाहगार का भी सलाम कबूल करें। उसके वालिद के लिए, सेहत के लिए दुआ करिएगा। आप अल्लाह मियां जिंदगी दे आपको, आप सदा आबाद रहें। मौला आपको भी सलामत रखें, सदा आबाद रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। और आपकी बच्ची की ज़बान की गिरह, जिस तरह आपने फरमाया, मौला उसकी ज़बान की गिरह को खोल दे। बच्चों के लिए दुआ कीजिएगा, सब बच्चों के लिए मौला सबके रोजगार खोले, बुलंद करे। परवरदिगार सबके घरों में चैन सुकून दे। मेरे शौहर को सेहत जिंदगी दे। मेरे भाइयों को, जनाब सैयदा के भाइयों के सदके, मौला हुसैन के, मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाए, सदा आबाद रहे। मौला की परेशानियां दूर करे, बड़ा आबाद रखे, आपको इसका जज़ाए खैर दे, आपकी नस्लों को इसका परवरदिगार अजर मिले। शुक्रिया बहुत बहुत। सदा सलामत रहें, मौला पर रहमत बरकत नादिल फरमाए, हमेशा आबाद रहें। सैयद रियाज हुसैन नकवी, सलाम या हुसैन, सलाम या मौला अब्बास। साजिद अब्बास, सलाम सलाम हो नौकरानी, नौकरी मिल जाए मेरी मौला हुसैन, मेरी बच्चियाँ बेचैनी दूर कर दीजिए। मौला आपकी दुआ कबूल फरमाएं, सदा सलामत रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अस्सलामु अलैकुम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मुख्तसर सलाम और अर्ज़ अकीदत पेश कीजिए, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मुख्तसर सलाम और अर्ज़ अदब पेश कीजिए, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या वारिसा आदम सिफ़तल्लाह, सलाम अलैका वारिसा नूह नबी अल्लाह, अस्सलाम अलैका वारिसा इब्राहीम खलीलुल्लाह, अस्सलाम अलैका या वारिसा मूसा कलीमुल्लाह, अस्सलाम अलैका या वारिसा ईसा रूहुल्लाह, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम अलैका या अबुल फज़ल अब्बास। या मौला हमारी हर परेशानियों को दूर कर दे, मेरे बच्चों को सलामत रखे, मेरे भाई को बहुत सारी कामयाबियां नसीब फरमा, मेरे शौहर को, मेरे मामू की हर मुश्किलों को दूर कर, मेरी बहनों को नसीब अच्छे करे सब। आप मेरी दुआएं मौला तक पहुंचाइए। आपकी आवाज़ मौला तक पहुंच रही है। ढेर सारी दुआएं आपके लिए, आपके बाल बच्चों के लिए, बहन भाइयों के लिए, माँ बाप के लिए, आपके बुजुर्गों के लिए, माँ बाप के लिए, ढेर सारी दुआएं। सदा आबाद रहें, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। और मेरे मरहूमीन सब करवट इलाही आमीन। मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। अस्सलामु अलैकुम। करबला में आपकी आवाज़ गूंज रही है, तवस्सुल की घड़ियां हैं। सलाम पेश कीजिए मौला की बारगाह में, करबला की तरफ रुख कर लें, सलाम पेश करें। वाला अली इब्न हुसैन वाला औलाद हुसैन वाला अस्हाब हुसैन। भाई शब जुम्मा है, आज मेरे बाबा की मग़फ़िरत की दुआ करें, आप भी करते हैं। इलाही आमीन। मेरे बाबा की मग़फ़िरत नसीब हो। इलाही आमीन। और इमाम ज़माना के सामने हम शर्मिंदा हैं, हमारे लिए दुआ करें ताकि हम इमाम ज़माना के लश्कर में शामिल हो जाएं। इलाही आमीन। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं,
सदाबाद रहें। आपके वालिद साहब की खुदावंद मुताल मग़फ़िरत फ़रमाए और अहले बैत अलैहिस्सलाम की साए तले रहें। आपके वालिद साहब अहले बैत अलैहिस्सलाम की शिफाअत नसीब हो, सदा सलामत रहें। साजिद अब्बास और सैयद सुबहान साहब ने लिखा, सलाम मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम जी, सलाम मेरे मौला गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम जी, ज़वार सैयद सिकंदर काज़मी इलाही आमीन। सैयद सुबहान दुआ की इल्तमास है प्लीज़ सैयदा जी और फैमिली के लिए प्लीज़, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाए, सलामत रहें। दुआ अली हज़रत गाजी अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आप पर मेरे लाखों दुरूदो सलाम हो, करोड़ों दुरूदो सलाम फ़रौम उम्मे हबीबा आबदी सैयदा अनमोल ज़हरा अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अरफिया तालपुर अस्सलामु अलैकुम व अलैकुम अस्सलाम। अरफिया तालपुर या अली मदद, मौला अली मदद। और सहर अली दुआ की इमोजीज़ बनाकर भेजी, मौला आपकी दुआएं कबूल फ़रमाएँ। और सैयद सुबहान ने इल्हाम इलाही आमीन लिख कर भेजा। ज़व्वार सैयद सिकंदर काज़मी इल्तमास दुआ। अरफिया तालपुर सलाम या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, दुआ अली मौला मेरी वालिदैन को बुलंद फरमाएँ आमीन, दराजात को बुलंद फरमाएँ आमीन। फ़रौम उम्मे हबीबा आबदी, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएँ और आपके मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाएँ। और सैयद सुबहान ने इलाही आमीन लिख कर भेजा। अरफिया तालपुर सलाम या गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम और अरफिया तालपुर लब्बैक या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम। साजिद अब्बास मेरे मौला मुझे बुलाएं करबला, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम या अली मदद। मौला अली मदद, करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, करबला की तरफ रुख करें, सीने पे हाथ रख के मौला की बारगाह में सलाम और अर्ज़ अक़ीदत पेश कीजिए। आपकी आवाज़ नहीं आ रही, चेहरा करीब करके बोलिए। सलाम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, सदा आबाद रहें और जल्द करबला आना नसीब हो। और एक खुलूस के दिल की आपकी आवाज़ मौला तक पहुँच रही है, मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ लंबी उम्र हो, अहले बैत अलैहिस्सलाम के साए तले रहें। शब जुमा छोटा सा अर्ज़ है, मेरे लिए दुआएं खास कीजिए, आप मेरे लिए दुआएं बहुत करें। मेरी एक मुश्किल है, परेशानी है, वो मौला अपने इमाम हुसैन सैन सकीना के सदके मेरी हल करे। मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, सदा आबाद रहें। जायज़ मेरी हजात है मौला की बारगाह में। इलाही मौला आपकी मुश्किलात हल फरमाएं, सदा सलामत रहें और अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतवस्सिल रहें। मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाएं, सदा आबाद रहें। साजिद अब्बास साहब मेरे मौला मुझे बुलाएं करबला। अरफिया तालपुर लब्बैक या गाजी अब्बास, दुआ अली मौला गाजी अलैहिस्सलाम आपके ओ बीबी सकीना का वास्ता देती हूँ, उनके सदक़े में मुझे औलाद अता कर दें आमीन। फ़रौम उम्मे हबीबा आबदी वसीम मिर्ज़ा सलाम या हुसैन। अरफिया तालपुर ने काफ़ी सारे नाम लिख कर भेजे हैं। फिर सैयद रियाज हुसैन नकवी ने सलाम या मौला हुसैन अलैहिस्सलाम, सलाम या मौला अब्बास अलैहिस्सलाम। फ़ातिमा बतूल सलाम या मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम। वसीम मिर्ज़ा सलाम या मौला अब्बास। बिनते सैयदा अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम। सैयदा तूबा दुआ करना। नूर फ़ातिमा नूर अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। बिनते सैयदा मौला हमारी भी जल्द हाज़री कबूल फरमाए आमीन। बशारत चीमा बशारत अली मेरे बच्चों के लिए खुसूसी दुआ करें मेहरबानी। अस्सलामु अलैकुम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मुख्तसरन सलाम और दुआ कीजिए, बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह या मेरे मौला हुसैन, ये मेरी बहन नोहा पढ़ेंगी। अल्लाह मियां आप इनसे दुआ कीजिएगा कि इनको क़ुव्वत गोया अता फरमा। इलाही आमीन। मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं, सदा आबाद रहें, मौला आप पर रहमत बरकत नादिल फरमाएं। जी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। करबला में आपकी आवाज़ मौजूद है, मुख्तसर सलाम पेश कीजिए मौला की बारगाह में। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی محمد السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض پروردگار تجھے واسطہ ہے شہزادہ علی اکبر کا ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تاجیر فرما یا میرے مالک ہمارے فرزند زہرا کے ظہور میں تاجیر فرما جلد سے جلد ہمارے صاحب ہمارے مولا کو بھیج دے ہمارے وارث کو بھیج دے ہم یتیموں جیسی زندگی گزار رہے ہیں مولا ہم ان کے منتظر ہیں ہمیں ان کی معرفت عطا فرما ہمیں ایسا بنا دی جیسے ہمارے امام جاتے ہیں مولا ہماری وجہ سے جتنے بھی ان کو پریشانی ان کو تکلیف پہنچی ہے ہمارے ان گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں ایسا بنا دے کہ جس سے ہمارے امام ہم سے خوش ہو جائیں یا مولا ہم ہمیشہ اپنے امام کے منتظر رہیں ان کی اطاعت کرتے رہیں یا پروردگار یا کریم کربلا یا میرے مولا شب جمعہ ہے آپ کو شہزادہ علی اکبر کا واسطہ مولا دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے مولا مقدر بنا دیجئے ہمارا یا میرے مولا میرے بھائیوں کے گھر کی ساری پریشانیوں کو دور کر دیجئے آپ کو بی بی زینب کے واسطہ آپ کو غازی کا واسطہ آپ کو بی بی سغرا کے بھائی کا واسطہ میرے بھائیوں کی گھر کی ساری پریشانیوں کو دور کر دیجئے مولا جو بے روزگار ہے انہیں روزی عطا کر دیجئے مولا جو بے اولاد ہے انہیں اولاد عطا کر دیں جو بیمار ہیں انہیں شفا دے دیجئے مولا آپ کا بڑا احسان ہوگا یا میرے مولا میرے والدین کی مغفرت فرمائیے میرے شوہر کے والدین کی مغفرت فرمائیے جو کل مومنین مومنات کی مغفرت فرمائے انہیں اعلیٰ درجات عطا فرمائیے مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے نور فاطمہ سید سبحان سناور خان نور فاطمہ نور سناور خان فاطمہ بطول نور فاطمہ نور سناور خان السلام علیکم یا مولا علی علیہ السلام السلام علیکم میں نو ہے مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کیجیے میں کیسے آتا ہوتا ہوں میں کیسے میرا سے میرا سے ہو مولا آپ کو صحت دیں تندرستی دیں اور اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرنے کا شرف نصیب ہو جلد کربلائے مولا میں آئیں مولا آپ کی مشکلات حل فرمائیں آپ کے بزرگ یقیناً آپ کے لیے دعا گو ہیں مولا آپ پر رحمت برکت نازل فرمائیں سدا آباد رہیں سناور خان السلام علیکم یا مولا علی علیہ السلام سناور خان السلام علیکم یا بی بی زہرا نور فاطمہ اللہم ارزقنی زیارت الحسین فی الدنیا و شفاعت الحسین فی الارض اور سناور خان آمین عرفیہ تالپور نے پھر نام کافی سارے لکھ کر بھیجے ہیں عرفین اور ان سب کی مولا دعا قبول فرمائے سید ریاض حیدر زیدی آج شب جمعہ مولا کو سلام پیش کرنا ملتان پاکستان مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائے نور فاطمہ التماس دعا سید ریاض حسین السلام علیکم یا حسین علیہ السلام اور پھر نور فاطمہ الہی آمین یا رب العالمین سید ریاض حیدر زیدی السلام علیکم یا مولا عباس لمدار علیہ السلام پھر لکھا السلام علیکم اسیران کوفہ و شام پھر وسیم مرزا سلام یا مولا حسین علیہ السلام سید ریاض حیدر زیدی بچوں کے امتحانات میں پاس ہونے کی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں سید علی حسین زیدی اور سید علی حسن زیدی مولا قبول فرمائے اور ان کی مشکلات حل فرمائے سناور خان آمین سید ریاض حسین زیدی بیمار کربلا کے صدقے میں بیمار عابد کے صدقے سیدہ پروین زہرا کو صحت و سلامتی عطا فرمائے آمین سناور خان آمین نور فاطمہ التماس دعا سید ریاض حیدر زیدی کو صحت و سلامتی عطا فرمائے آمین تنویر رضا التماس دعا سید ریاض حیدر زیدی میرے بھائی سید ظفر عباس زیدی کو اولاد نرینہ عطا فرما آمین شہزادہ علیہ اصغر علیہ السلام کے صدقے میں وقت تمام ہوا چاہتا ہے وسیم مرزا سناور خان نیاز علی سب کی دعاؤں کے لیے دعا ہے کافی سارے نام رہ گئے ان سب کے نام ہم پڑھ کر دعا کریں گے اور سب کے لیے دعا گو ہیں مولا آپ سب پر رحمتیں اور برکت نازل فرمائے آئے مل کر اپنے وقت کے امام کو یاد کریں اللہم عجل ولیک الفرج